अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल क्यूट पेट्स किटन। आपने कभी गौर किया है कि रमज़ानुल मुबारक में आपकी कैट का रवैया अचानक क्यों बदल जाता है? वो बिल्लियाँ जो सारा दिन खाने के लिए आगे पीछे बोलती रहती हैं और आपके कदम से कदम मिला के चलती हैं, अफ्तार के वक्त खामोशी से दस्तरखान के कोने में या डाइनिंग टेबल के साथ क्यों बैठ जाती हैं? क्या वाकई बिल्लियाँ भी इस मुक़द्दस महीने की रूहानियत को महसूस करती हैं? क्या वो भी हमारी तरह रोज़ा रखती हैं? रमज़ानुल मुबारक की बरकतें जहाँ इंसानों के दिलों को मुनव्वर करती हैं, वहीं कायनात का ज़र्रा ज़र्रा इस माह मुक़द्दस के सुकून को महसूस करता है। अक्सर घरों में ये देखा गया है कि कैट रमज़ान के दौरान अपने मामूलात बदल लेती हैं, जिससे ये तासुर मिलता है कि शायद वो भी रोज़ा रख रही हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि हर आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको टाइम पर मिल सके। बिल्लियाँ बहुत ही हसास और पाकीज़ा जानवर हैं। अपने ऑनर के मामूलात को बहुत गौर से देखती हैं। जब पूरा घर सहरी के वक्त जागता है और दिन भर किचन बंद रहता है, तो कैट अपनी ज़हानत से ये भाप लेती हैं कुछ मुख्तलिफ हो रहा है। वो शोर शराबे के बजाय घर के पुरसकून और रूहानी माहौल में ख़ुद को ढाल लेती हैं, जिसे हम अक्सर इसका रोज़ा समझ लेते हैं। सच तो ये है कि अल्लाह ने इन मासूम बेज़ुबानों पर रोज़ा फ़र्ज़ नहीं किया। रोज़ा सिर्फ़ इंसानों पर ही फ़र्ज़ है, लेकिन मोहब्बत की एक ऐसी ज़बान है। कैट अपने ऑनर के साथ इतनी गहरी वाबस्तगी रखती हैं कि जब वो देखती हैं कि घर का हर फ़र्द सहरी के वक्त जाग रहा है और दिन भर खाने पीने से दूर है, तो वो भी अपनी बायोलॉजिकल क्लॉक को अपने हिसाब से ढाल लेती हैं। ये इनकी वफ़ादारी का एक खामोश इज़हार होता है। साइंस बताती है कि बिल्लियों के अंदर वक्त का एहसास होता है, ख़ास तौर पर खाने के टाइमिंग का। जब आपकी रूटीन चेंज होती है तो आप अपनी कैट को भी उसी टाइम देना शुरू कर देते हैं। 3-4 दिन में इनका जिस्म इस नए वक्त का आदी हो जाता है। वो दिन के वक्त खाने की तलब करना छोड़ देती हैं, क्योंकि इन्हें मालूम होता है कि अब खाने का टाइम क्या है। रमज़ान का महीना जहां हम इंसानों के लिए सब्र, शुक्र और इबादत का मफ़हूम लाता है, वहीं हमारे घर में मौजूद नन्ही जानें यानी हमारी कैट्स भी इस बदली हुई रूटीन से मुतासिर हुए बग़ैर नहीं रह पाती। जब अलार्म बजता है, सहरी का टाइम है, अंधेरा और ख़ामोशी और पूरा घर सहरी के लिए उठता है, तो हमारी कैट के लिए ये बहुत हैरानकुन बात होती है। ये तो आपके सोने का टाइम है। कैट जो कि पहले ही एक्टिव होती हैं, वो हैरान होती हैं इस वक्त शायद आपका किचन में आना इसके लिए कुछ ख़ास एहतमाम है। वो हमें सहरी के लिए एहतमाम करते हुए किचन में हमारे साथ साथ होती हैं और ऐसी नज़रों से हमें देखती हैं कि अगर आज आप जल्दी उठ ही गए हैं तो थोड़ा मेरे लिए भी कुछ बना दें। तारीख़ इस्लाम में बिल्लियों का ज़िक्र हमेशा खैर व बरकत के साथ आया है। हज़रत अबू हुरैरा की बिल्लियों से मोहब्बत हो या सूफिया कराम के आस्थानों पर रहने वाली कैट, आपने ये भी नोटिस किया होगा जब आप तस्बीह पढ़ रहे हों या कुरान शरीफ की तिलावत कर रहे हों या नमाज़ पढ़ें, तो आपके करीब बैठी हुई कैट पुरसकून अंदाज में आपके साथ बैठी रहती है, कभी आपके सजदों वाली जगह पर और कभी आपकी गोद में। तस्बीह और ज़िक्र की आवाज़ इन्हें पुरसकून करते हैं। नमाज़ पढ़ते हुए इनका जानमाज़ में खामोशी से बैठना इस बात की अलामत है कि मैं भी आपके साथ हूँ या मैं आपकी निगरानी कर रही हूँ, आप आराम से अपनी इबादत करें। दोपहर के वक्त जब घर में खामोशी छा जाती है, आप आराम कर रहे हों, आपने देखा होगा कि आपकी कैट अपनी शरारतें छोड़कर किसी कोने में दुबक कर बैठ जाती हैं। वो शायद हमारी कंडीशन को समझ जाती हैं, बार बार आकर अपना सर हमारे हाथों से टच करती हैं, जैसे दिलासा दे रही हों कि थोड़ी देर और हिम्मत रखें। वो हमें हमदर्दी का सबक दे रही होती हैं। मोहब्बत के लिए अल्फाज की ज़रूरत नहीं, इसका अंदाज़ बता देता है कि इसे आपकी कितनी फ़िक्र है। और आपने ये ज़रूर देखा होगा कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में कैट अक्सर अपनी शरारतें बहुत कम कर देती हैं। साइंस बताती है कि जानवरों में सेल्फ फास्टिंग का एक कुदरती निज़ाम मौजूद है। जब कैट का जिस्म बोझल होता है, इससे भारीपन महसूस होता है, तो वो खुद ही खाना पीना छोड़ देती हैं। रमज़ान में जब हम रोज़े रखते हैं तो लाशऊरी तौर पर हमारी कैट्स भी इस कुदरती अमल से गुजर रही होती हैं। उनकी रूटीन भी चेंज होती है, वो अपनी रूटीन को इसी अंदाज में ढाल लेती हैं।
کیٹ ایک سوشل اینیمل ہیں۔ جب وہ دیکھتی ہیں کہ گھر کے تمام افراد جو سارا دن اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے اب ایک جگہ افطاری کے ٹائم جمع ہو کر بیٹھ گئے ہیں تو وہ بھی آپ کی فیملی کا حصہ بننا چاہتی ہیں۔ وہ آپ کے قریب ہی بیٹھ جائے گی، آپ کے پاس یا پھر آپ کی ڈائننگ ٹیبل کے نیچے بیٹھی ہوئی معصوم نظروں سے آپ کو دیکھے گی۔ کیٹ قدرتی طور پر کیوریس ہوتی ہیں۔ دسترخوان پر رکھی مختلف رنگ برنگی پلیٹیں، کھجوریں، پھل اور مشروبات ان کے لیے نیا ہوتے ہیں۔ وہ یہ دیکھنے آتی ہیں کہ ان کے لیے آج کیا خاص ہے جس کا سب شدت سے انتظار کر رہے ہیں۔ تو ایسے وقت میں اپنی کیٹ کے لیے ابلا ہوا چکن یا کیٹ فوڈ ضرور اس کے باؤل میں رکھ دیا کریں تاکہ اس کو بھی لگے کہ وہ بھی آپ کی فیملی کا حصہ ہیں۔ جس طرح انسان روزے کے ذریعے اپنے جسم کو ڈیٹاکس کرتا ہے، قدرت نے کیٹس میں بھی یہ نظام رکھا ہے۔ جب کیٹ کا اسٹومک کچھ وقت خالی رہتا ہے تو ان کے سیلز بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ رمضان میں بلیوں کا کم کھانا دراصل ان کے امیون سسٹم کو مضبوط کر رہا ہوتا ہے۔ یہ سائنسی حقیقت ہے۔ جانوروں میں سیلف فاسٹنگ کا ایک قدرتی نظام موجود ہے۔ جب کیٹ کا جسم بوجھل ہوتا ہے، اسے بھاری پن محسوس ہوتا ہے تو وہ خود ہی کھانا چھوڑ دیتی ہے۔ رمضان میں جب ہم روزے رکھتے ہیں تو لاشعوری طور پر ہماری کیٹ بھی اس قدرتی عمل سے گزر رہی ہوتی ہیں۔ رمضان کے مہینے میں زیادہ تر گھروں میں دن کے وقت کھانا نہیں پکتا، جس کی وجہ سے کھانے کی خوشبو فضا میں نہیں آتی۔ بلیاں خوشبو سونگھ کر آتی ہیں۔ جب کھانے کی خوشبو محسوس نہیں ہوتی تو دن کا زیادہ تر وقت سونے یا عبادت گزاروں کے پاس خاموشی سے بیٹھ کر گزارتی ہیں اور ایسا لگتا ہے کہ اس نے بھی آپ کے ساتھ روزہ رکھا ہوا ہے۔ روزہ صرف انسانوں پر فرض ہے، معصوم جانوروں پر کوئی پابندی نہیں۔ تاہم کیٹ کا دن بھر کچھ نہ کھانا اس کی وفاداری اور آپ کے ساتھ محبت کی بہترین مثال ہے، جو کہ ایک متاثر کن جذبہ ہے۔ یاد رکھیں، کیٹ کو پانی کی سخت ضرورت ہوتی ہے۔ انسانوں کی طرح انہیں 14-15 گھنٹے پیاسا رکھنا کے کتوں کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کی بلی آپ کے ساتھ سحری اور افطاری میں کھاتی ہے یعنی روزہ رکھ رہی ہے تو یقینی بنائیں کہ سحر اور افطار میں اسے پروٹین اور تازہ پانی میسر ہوں۔ کم از کم چکن کی یخنی بنا کر ضرور اس کے پاس رکھیں۔ بلیاں شاید نیت کر کے روزہ نہ رکھتی ہوں، لیکن وہ رمضان کے تقدس اور گھر کے بدلے ہوئے نظام اوقات کا بھرپور احترام کرتی ہیں۔ ان کا سحری میں ہمارے ساتھ جاگنا اور افطار کے دسترخوان پر باادب بیٹھنا اور نماز اور تلاوت کے وقت ہمارے ساتھ رہنا اللہ کی قدرت کا ایک خوبصورت نظارہ ہے۔ افطاری میں موجود زیادہ مرچ مسالے والی چیزیں یا لہسن پیاز والی اشیاء اپنی کیٹ کو بالکل نہ دیں، کیونکہ اس سے ان کی صحت متاثر ہو سکتی ہے۔ ہمیشہ ابلا ہوا گوشت یا پھر کیٹ فوڈ یا تھوڑا سا دہی یا انڈا آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ کیٹ پاک صاف جانور ہے۔ اگر کیٹ آپ کے ساتھ ساتھ جائے نماز پر بیٹھ جائے تو نماز ہو جاتی ہے۔ احادیث کی روشنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بلیاں تم پر آنے جانے والیاں ہیں، یعنی آپ کے گھر کا ہی حصہ ہیں۔ بلیاں شاید شرعی طور پر روزہ نہ رکھتی ہوں، مگر وہ رمضان کے تقدس، گھر کی برکت اور اپنے آنر کی محبت میں ایک ایسی کیفیت میں ضرور رہتی ہیں جسے ہم محبت کا روزہ کہہ سکتے ہیں۔ اگلی بار جب آپ کی کیٹ افطار کے وقت آپ کے پاس بیٹھے تو یاد رکھیں کہ وہ صرف کھانا نہیں بلکہ آپ کی توجہ اور اس بابرکت لمحے کا حصہ بننا چاہتی ہے۔ اس کی بھی افطاری کا انتظام کریں۔ یہ ننھی سی جان ہمیں سکھاتی ہیں کہ رمضان صرف بھوکا پیاسا رہنے کا نام نہیں بلکہ اپنے ارد گرد موجود ہر جاندار کے لیے رحم، نرمی اور احساس پیدا کرنے کا نام ہے۔ اگر ہم روزہ رکھ کر اپنے پیٹ سے غافل ہو گئے ہیں، ان بے زبانوں کا خیال نہیں رکھا، تو ہم نے رمضان کی اصل روح کو نہیں پایا۔ ایک کیٹ ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ کی مخلوق سے محبت کرنا ہی اصل عبادت ہے۔ اس رمضان آئیے ہم اپنے ساتھ ساتھ ان پرندوں اور جانوروں کا بھی خیال رکھیں جو بول کر مانگ نہیں سکتے۔ اپنے گھر کی بلیوں کے ساتھ ساتھ اسٹے کیٹ کا بھی خیال رکھیں اور ہو سکے تو انہیں بھی کچھ نہ کچھ کھانے کو ضرور دیں۔ مجھے کامنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ کیا آپ کی کیٹ بھی افطاری میں آپ کے ساتھ بیٹھتی ہیں اور رمضان میں آپ کو تنگ تو نہیں کرتی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔